अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवास्सौ बिल हक़्क़ि व तवास्सौ बिस सब्र। सामीन कराम, मैं सैयद इकबाल मेहदी नकवी अपने चैनल ज़हूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम करीब तर है के तवस्सुत से एक मरतबा फिर आपके सामने हाजिर हैं। सबसे पहले सामीन कराम, माज़रत के इस दफ़ा इस रिकॉर्डिंग में तकरीबन 3 हफ्ते का गैप आ गया। उसकी जो वजह थी वो तकनीकी वजूहात की वजह से हम उसको रिकॉर्ड नहीं कर सके थे। चैनल की कुछ तकनीकी वजूहात थी जो कि अपनों ही का करम होता है, जो ये वजूहात आती हैं। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह वो जो भी प्रॉब्लम्स थी वो दूर हुई और हम एक मरतबा फिर आपके सामने हाजिर हैं। वो वही अपनी हमारा जो बेसिक पर्पज़ है जिसके बारे में आप जानते हैं कि ज़हूर इमाम ज़माना के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस हम क्रिएट करें, लोगों में उन तक पहुँचाएँ इस पैगाम को कि वो पैगाम जो हमारे क़िबला वालिद साहब सैयद हुसैन मोहम्मद नकवी एडवोकेट साहब ने अपनी कलमी काविशों के तहत जो ज़हूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक उनकी ये कलमी काविशें हैं और दूसरे उलमा कराम की जो किताबों से हम इस्तिफ़ादा करते हुए आप तक पैगाम पहुँचा रहे हैं कि इमाम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस किसी तरह हम फैला सकें और उसमें अपना एक बहुत नाक़िस कलील सा हिस्सा अपना डाल सकें। जैसा कि आप जानते हैं आज के जो हालात हैं, अब दुनिया उस मकाम पर आ गई है कि जहाँ पर इसकी इलेबोरेशन की हमें ज़रूरत ही नहीं। इसलिए कि दुनिया में सब कुछ अब क्लियर नज़र आ रहा है और दुनिया इस हद तक अब अपने मंतकी अंजाम की तरफ दौड़ रही है, बल्कि भाग रही है तेज़ी से, कि जहाँ पर इंफॉर्मेशन का फ्लो बेतहाशा है, लेकिन उस इंफॉर्मेशन की सच्चाई को जानना अब महाल से महाल होता जा रहा है। इसलिए कि ये आज की खबर आप तक पहुंचना बहुत मुश्किल है, इसलिए कि खबर वही आती है जो बताने वाली होती है, जो बताई जाती है। हकीकत कितनी है इसके बारे में खोज लगाना मुश्किल से मुश्किल होता जा रहा है और ये क्यों ना हो, इसलिए कि मासूम का कौल है कि जब आखिरी ज़माना आएगा तो उस आखिरी ज़माने में सच और झूठ की इतनी ज़्यादा आमेज़िश हो जाएगी कि उसको ढूंढना, उसको परखना बहुत मुश्किल हो जाएगा। हर खबर 70-70 झूठ उसमें लिपटे हुए होंगे और उस 70 झूठ के क्रॉस करते हुए जाकर सच्चाई को निकालना यकीनन एक मुश्किल काम है। लेकिन हम वो खुशकिस्मत मुसलमान हम वो हैं कि हमारे बारे में इस तमाम चीज़ों का बताया जा चुका था। अब यही वो वक्त की ज़रूरत है कि जहाँ पर हमें अपने वक्त के इमाम से मुतमस्सिक होना है, उनके बारे में जानना है, उनसे अवेयरनेस हासिल करनी है उनके बारे में और उसकी रोशनी में हमें हालात को लेकर चलना है। इसलिए कि आज की जो दुनिया है उस दुनिया में अब क्लियर है, या तो आप इमाम की तरफ हैं या आप तागूत की तरफ हैं। ये फैसला इंसान ने करना है और बहैसियत मुसलमान हमारे लिए इससे बड़ी और क्या शर्मिंदगी होगी कि अगर हम इमाम को छोड़कर तागूत के साथ चले जाएं। तो इमाम के पास जाने के लिए हमारे पास एक ही रास्ता है और वो रास्ता है हमारे आइम्मा का बताया हुआ कि अपने वक्त के इमाम के बारे में जानें। इसलिए कि ज़हूर इमाम मेहदी असर ज़हूर की सबसे बड़ी ज़रूरत है, लिहाजा हमें हर वक्त ज़हूर की ताजील और इमाम के ज़हूर के बारे में ही बात करते रहना चाहिए, उसके बारे में दुआएं मांगते रहना चाहिए। क़िबला वाले साहब ने अपनी किताबों में भी लिखा और काज़िम किज़वीनी साहब की किताब में भी ये चीज़ें लिखी हुई हैं कि अगर अम्र रब्बी में हमारी दुआएं बराबर हो जाएं तो इससे ज़्यादा और क्या हमें चाहिए कि हमारे इमाम का ज़हूर हो जाए। और हम रूहानी तौर पर उसके लिए ज़रूरी ये है कि हम रूहानी तौर पर अपने इमाम के करीब से करीब होते जाएं और अपने हर अमल को देखने और हर बात को सुनने की उम्मीद रखें और उनसे उनकी रज़ा के तलबगार हो जाएं। और हकीकतन ये लारैब है कि दौरे हाजिर में अगर कोई कौम सबसे ज़्यादा मसाइल और मसाइब में मुब्तला है तो वो मुसलमान। आज जंग तो मुसल्लत की है तागूत ने, लेकिन मुसल्लत किस पे की है? मुसलमानों पे। मुसलमानों के वो तमाम गढ़ जो कि किला है मुसलमानों का,
खत्ता अरब, पाकिस्तान, ये सब इफेक्ट हो रहे हैं कौन? उम्मत मुस्लिमा। चुनाचे खुद हजरत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का फरमान है कि मेरी ताजील फ़रज के लिए दुआ करो, इसलिए कि तुम्हारे लिए आसाइश और आराम का सामान है। इमाम फरमाते हैं कि मेरे लिए दुआ करो। और क्या दुआ करो? इमाम फरमाते हैं कि ए अल्लाह, हजरत हुज्जत के ज़हूर के ज़रिए से वो इस उम्मत की परेशानियां हल फरमा। आमीन। तो अब अगर हम सब जहां अपने हकीकी मलजा और मावा को पहचान लें, उनसे मुतवस्सिल हों, तो वहां उनकी इनायात से मुस्तफ़ीद होना बईद नहीं। यानी कि जब इमाम आ जाएंगे तो हमारे पास इससे अच्छी और क्या नेमत होगी कि जब हम इमाम का ज़हूर हो जाएगा तो इमाम के साथ हम ना जाएं। तो हमें अपने अहद के आका और मौला और मजहर सिफात खुदा की, अपने खुदा पर अपने अकीदे को न सिर्फ मजबूत करना चाहिए, बल्कि हमें ऐसा हो जाना चाहिए कि जी हम हर वक्त ये सोचें कि हमारे इमाम हमें देख रहे हैं। तो तो अमर हकीकत तो यही है कि हमें हुज्जत खुदा के ज़हूर से पहले उनकी हुकूमत के लिए ना सिर्फ जहन साजी करनी चाहिए, बल्कि हमें अपनी किरदार साजी भी करनी चाहिए कि जो लोग इमाम के ज़हूर में माने हों, उन्हें हम खुद दूर कर दें और अपने आप को उनसे बचा के रखें। और ये तब होगा कि जिस वक्त हम अपने इमाम के साथ उनके बारे में कुछ जानना चाहेंगे, हम खोज लगाना चाहेंगे। तो इसीलिए मकतब इमामत के पैरोकारों को आखिरी ज़माने में दुआए तस्तीब पढ़ने का भी हुक्म है कि जिसका जिसका मतलब है कि या अल्लाह या रहमान हो, या रहमान हो, या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बत क़ल्बी अला दीनिका। ये बिहारुल अनवार में ये एक मौला के ज़हूर के बारे में दुआ है। दूसरी एक और दुआ है कि ए अल्लाह, मुझे मेरे नफ्स की मार्फत अता फरमा, वरना मैं तेरे नबी की मार्फत हासिल नहीं कर सकूंगा। और जब नबी की मार्फत हासिल नहीं कर सकेंगे तो नबी की आल की मार्फत हासिल नहीं कर सकेंगे। और ए अल्लाह, मुझे अपने रसूल की मार्फत अता फरमा, वरना मैं तेरी हुज्जत की मार्फत हासिल नहीं कर पाऊंगा। ए अल्लाह, मुझे अपनी हुज्जत की मार्फत अता फरमा, वरना मैं अपने दीन में गुमराह हो जाऊं। ये किताब ये किताब अल काफ़ी में बाब गैबता में ये दुआएं दर्ज हैं कि अगर अपने वक्त की हुज्जत को नहीं पहचान सके तो हम गुमराह हो जाएंगे। और ये अल्लाह का वादा है कि तुम जब तक हुज्जत से मुतमस्सिक रहो, मैं तुम्हें गुमराह होने नहीं दूंगा। और ये एक और हकीकत आज के हवाले से भी थोड़ी सी अगर हम गुफ्तगू कर लें कि जो भी कायनात का सबसे बड़ा आबिद होगा वही हुज्जत खुदा होगा। और ये मैं नहीं कह रहा, ये कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया, सूरह ज़ुखरुफ में अल्लाह ने इरशाद फरमाया है कि जो आबिदीन हैं वही कायनात के सबसे बड़े हिदायत करने वाले हैं, और हिदायत मिलती ही सबसे बड़े आबिदीन से है। इसीलिए ये हम नहीं कहते, ये अल्लाह ने इरशाद फरमाया है। वो तमाम वाक़या आपकी नज़र के सामने कि किस तरह शैतान ने आकर चौथे इमाम को गुमराह माज़अल्लाह करने की कोशिश की थी, और अल्लाह के दरबार में पहले हाजिर हुआ था, अगर जाके कहा था कि या अल्लाह, मैंने तेरी तमाम मखलूक को गुमराह कर दिया। लेकिन अल्लाह ने उसको कहा कि जाकर मदीने में जाकर अली इब्न अल हुसैन को देख, कि वहां तेरा जादू नहीं चल सकता। और शैतान, वो वाक़या सब आपके सामने है, हर तरह से आके उसने देखा, लेकिन सांप के भी जिस वक्त रूप में आकर उसने इमाम के पैर का जब अंगूठा काटा है, तब भी इमाम की इबादत में कोई खलल नहीं पड़ा। तो फौरन निदाए इलाही आई थी कि यही ज़ैनुल आबिदीन है। यानी इबादतों की जीनत चौथे इमाम को करार दिया। तो ये चीज बताती है कि अल्लाह का जो सबसे बड़ा हादी है वही अल्लाह का सबसे बड़ा इबादत गुजार बंदा होता है। तो ये चौथे इमाम की आज के इस दिन के मुनासबत से भी जो सबसे बड़े आबिद हैं, तो हम इस वक्त मौजूदा दुनिया के सबसे बड़े आबिद की बारगाह में हदिया ताज़ियत पेश करते हैं, इसलिए कि अगर हम उस सबसे बड़े आबिद के मारिफत हासिल ना कर सके तो हम गुमराह हो जाएंगे। यही अल्लाह ने इरशाद फरमाया है। तो हमें वक्त की हुज्जत तक पहुंचने के लिए उनकी मारिफत चाहिए। इसी तरह इमाम ज़माना पर
جو مختلف لوگوں کا کام ہو رہا ہے آج کے بارے میں، جو سب سے اہم ضرورت ہے، وہ سب سے اہم ضرورت یہی کہ زیادہ سے زیادہ امام زمانہ کے بارے میں کتابیں لکھی جائیں، زیادہ سے زیادہ مجالس کو ہم امام زمانہ سے متعلق بیان کریں، اپنی اس عزاداری کو، جو کہ عزاداری ہے امام حسین علیہ السلام ہے، وہ ان کے بیٹے کے متعلق ہم اپنی عزاداری کو لے کر جائیں۔ بہت اچھی بات ہے کہ ہم اپنی عزاداری میں آج کے دور کے جو ہیروز ہیں ان کے بارے میں بیان کریں، آج کے جو اس وقت سب سے بڑی شہادت جنہوں نے دی خامنہ صاحب، ان کے بارے میں ضرور ذکر کریں، لیکن اپنی مجلسوں کو ہم امام زمانہ سے متمسک رکھیں، اپنی مجالس کو ہم امام زمانہ کے ظہور سے متعلق ذہن سازی کریں، جو کہ نہیں ہو رہا، کم ہو رہا ہے، ہونا یہی چاہیے۔ یہی کتابوں میں لکھا ہے کہ آخری زمانے میں سب سے زیادہ ضرورت کس چیز کی ہے؟ امام زمانہ پر کتابوں لکھنے کی، اور تمام معصومین نے اس کو سب سے زیادہ واجب بھی قرار دیا کہ اپنے وقت کے امام کی حجت کے بارے میں زیادہ سے زیادہ لکھو، زیادہ سے زیادہ تحریر کرو۔ تو اسی لیے ہم بھی یہی اپنے جو اجداد کی جو کاوشیں ہیں اس کو لے کر چل رہے ہیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ اس کو پیغام کو ہم آگے پہنچا سکیں۔ آج ریپیٹیشن ہے اس لیے کہ وہ اس ریپیٹیشن اس لیے کر رہا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ معرفت پہنچائے، اس لیے کہ آج کا دن ہمیں بتاتا ہے کہ جو سب سے بڑے عابد کا دن ہے، اور وہ عابد آج کے دور میں ہمارے وقت کے امام حضرت امام زمانہ علیہ السلام ہے۔ ان کی معرفت پہنچانی، ان کے بارے میں سب سے زیادہ کام کرنا زیادہ ہمارا ضروری ہے۔ تو اسی طرح حضرت ابو سعید نے ایک طویل حدیث فرمائی، رسول اللہ سے ارشاد فرمایا کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، ہم اہل بیت کو 7 ایسے فضائل ہیں کہ جو ہم سے پہلے کسی کو نہیں دیے گئے۔ یہ حضرت ابو سعید خضری نے ایک حدیث رسول اللہ کے ارشاد فرمائی کہ اے بیٹی فاطمہ، ہم اہل بیت کو ایسے 7 فضائل دیے گئے جو کسی کو نہیں دیے گئے۔ اس میں پہلا کہ ہمارے نبی سب نبیوں سے بہتر، اور وہ تمہارے پدر بزرگوار۔ اے بیٹی، ہمارے وسیع تمام اوصیاء سے افضل، اور وہ تمہارے شوہر گرامی ہیں۔ ہمارے شہید تمام شہداء سے افضل، اور وہ تمہارے بابا کے چچا حضرت حمزہ ہیں۔ اور ہم میں سے وہ شخص کہ جس کو 2 سرخ پر دیے، اور وہ ان 2 پروں سے جنت میں پرواز کرتے ہیں، وہ آپ کے چچا جعفر طیار ہیں۔ اور بیٹی، وہ اس امت کے 2 سبط ہیں، اور وہ تمہارے بیٹے حسن اور حسین ہیں۔ اور اس خدا کی قسم کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ رسول اللہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اے بیٹی، اس خدا کی قسم کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، ہم ہی میں سے اس امت کا مہدی ہے کہ وہ جس کی ابتدا میں حضرت عیسیٰ ابن مریم نماز پڑھے۔ سامعین کرام، اس سے بڑی عظمت اور کیا ہوگی ہماری کہ جس کو ہم بھلا بیٹھے ہیں کہ ہم اس دور میں جی رہے ہیں، کہ ہم اس مہدی کی امت میں ہیں، کہ جن کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا تھا جناب سیدہ کو، اے بیٹی، میں اس خدا کی قسم کھاتا ہوں کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، کہ وہ مہدی ہم میں سے ہے، اور 1,24,000 انبیاء کا نمائندہ حضرت عیسیٰ ابن مریم اس مہدی کے پیچھے نماز پڑھے۔ تو ہم اس مہدی دوراں کے، مہدی برحق کی امت میں ہیں، اور ہمارا حال کیا ہے؟ اور ہم سادات خاص طور پر ہمارا حال کیا ہے کہ ہم امام کی معرفت کی طرف جاتے ہی نہیں، ہم امام کی معرفت حاصل کرنے کی کوشش ہی نہیں کر سکتے۔ جس کو ممبر مل جاتا ہے وہ صرف اپنی اگلی مجلس کے چکر میں میجورٹی پڑ جاتے ہیں، اور اپنے سادات کا حق ادا نہیں کرتے کہ اپنے امام کا ذکر کریں، ان کی معرفت پھیلائیں۔ کس طرح ہم امام کے سامنے جائیں، کس طرح ہم امامے پہن کر ممبر پر بیٹھ کر امام کے ذکر سے فراموش ہو جاتے ہیں، جبکہ رسول اللہ اپنے اس معبود کی وہ رسول قسم کھا رہا ہے کہ جس کو اس اللہ نے خلق کی، اس کائنات کی محبت میں کائنات کے خلق ہوئے، یہ کائنات تمام خلق ہوئی اسی محبوب کی محبت میں، وہ اپنے معبود کی قسم کھا کے کہہ رہے ہیں کہ وہ مہدی ہم میں سے ہے۔ اور ہم سادات خصوصاً امامے والے خطبہ، ہم امام سے دور ہوتے جا رہے ہیں، ہم امام سے نہیں راستہ حاصل کرنا چاہ رہے۔
تو خدا کے واسطے یہی دور ہے کہ ہمیں امام سے متمسک رہنا ہے، اس لیے کہ مولا کائنات نے یہ نابل مودہ میں حضرت امیر المومنین کا فرمان ہے کہ امت محمدیہ کا علم بردار ظہور فرمائے گا اور حکومت احمد کا حاکم خروج فرمائے گا، وہ تلوار کے ذریعے قیام کرے گا، فرض و سنت کو زندہ فرمائے گا، بات کا پکا ہوگا، زمین کو گہوارے کی مانند بتا دے گا۔ اس سے زیادہ ہمیں اور کیا چاہیے؟ سامعین کرام، آئیے ہم سب مل کر عہد کریں کہ پروردگار ہمیں اس پرآشوب دور میں جو کہ چل رہا ہے، کہ جہاں پر بات کرنا بھی بند کر دیا گیا کہ اگر آپ بات کرتے ہیں تو آپ کی پکڑ ہو جاتی ہے، آئیے اس دور میں ہم اپنی کردار سازی کریں، ہم اپنے امام کے بارے میں زیادہ سے زیادہ انفارمیشن اکٹھی کریں، اس انفارمیشن کی بیس پہ حالات کا انالیسس کریں، اور ہم تاکہ امام کا جب ظہور ہو تو ہم کشمکش میں نہ پڑیں، ہم امام سے روحانی طور پر متمسک ہوں، اور یقیناً جب ہماری روحانیت بڑھ جائے گی تو ہمارے امام بھی ہم سے راضی بھی ہوں گے اور ملاقات بھی کر لیں گے۔ یقیناً کتنی بار ملاقات ہوئی ہوگی، لیکن ہماری گناہ گار آنکھیں ہیں، اس قابل نہیں کہ ہم امام کو اپنی جاگتی آنکھ سے دیکھ سکیں یا بیداری عقل کی صورت میں ان کو فی الحال دیکھ سکیں۔ تو آئیے ہم سب عہد کریں کہ ہم اپنے وقت کے امام کے قریب جانے کی کوشش کریں، ان کے بارے میں ان کے استفادہ کریں کتابوں سے، قبلہ والد صاحب اور ان تمام مومنین کی مغفرت کے لیے، بلندی درجات کے لیے دعا کریں کہ جنہوں نے اس کے سلسلے میں کلمی کاوشیں کی اور جو آج بھی شہادتیں دے رہے ہیں اس طاغوت کے خلاف اکٹھے ہو کر، اس لیے کہ یہی ہمارے ہیروز ہیں جو ہمیں امام تک پہنچانے میں ہمارے مددگار ہیں، اور وہ قدرت نے دکھا دیا کہ 4 کروڑ کا مجمع زیادہ، بلکہ اس سے اس شہید کی آخری سفر آخرت میں تھا جو یقیناً امام کی بارگاہ میں ہی حاضری دینے چلے گئے۔ دعا ہے کہ پروردگار ہمیں بھی امام کے ساتھ شہادت کی موت نصیب فرما اور امام سے متمسک رہنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں امام کے ظہور تک اس قابل بنا دے کہ جیسے ہی ظہور ہو ہم امام کے لبیک کہیں، اور تب تک ہم سچ کا ساتھ دیں، حق کا ساتھ دیں اور حق کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔